अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। लाड़काना के अंदर पीपल्स पार्टी के सियासी गढ़ में उनको शिकस्त हुई है। जीडीए के रहनुमा ने शिकस्त दी है और तकरीबन तीसरा टर्म इस गवर्नमेंट को, पीपल्स पार्टी को बार बार सिंध के अंदर एक मैंडेट मिला है हुक्मरानी का। लाड़काना के अंदर शिकस्त आई है उनको। तकरीबन 12 साल हो गए हैं सानिया कारसाज को। आज तक उनके वुरसा जो है ना इंसाफ के लिए तरस रहे हैं। अपनी हुकूमत के होते हुए आज तक ये पता नहीं चला कि कौन था इसके पीछे, क्यों हुआ, क्या वजह थी, पता नहीं चला। मौलाना फजल रहमान का धरना मार्च, खौफ है हुकूमत के ऊपर, डरी हुई हुकूमत है। जो कहते थे हम कंटेनर देंगे और जो कहते थे हम खाना देंगे, आने दो, इनके पास लोग नहीं है। आज उनको धमकियां, उनसे बात करने के लिए तरस रहे हैं कि आए हमारे साथ बात करें, लेकिन बात करने के लिए तैयार नहीं है। इमरान खान साहब इखलाकी जवाब रखते हैं धरने को रोकने के लिए, एहतजाज को रोकने के लिए, मार्च को रोकने के लिए। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि एफबीआर मुल्क के ऊपर बोझ बन चुका है। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। शहबाज शरीफ ने फैसला कर दिया, भरपूर शिरकत होगी। और मौलाना फजल रहमान के आज़ादी मार्च में इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दावा दिया मोहतरम जनाब हाजी मुजफ्फर शुजरा साहब, तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, एमएनए रह चुके हैं, मिनिस्टर रह चुके हैं, एमपीए रह चुके हैं। सर मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। उसी के साथ डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब सेनेटर रह चुके हैं, सीनियर रहनुमा है, सीनियर पार्लियामेंटेरियन। डॉक्टर साहब मैं आपको भी वेलकम करता हूँ। मैं डॉक्टर साहब आपकी तरफ पहले आऊंगा। हाजी साहब मैं उनसे पूछूं, डॉक्टर साहब शिकस्त हुई है लाड़काना के अंदर, पीपल्स पार्टी को शिकस्त लाड़काना के अंदर। देखें, इस सिलसिले में जो कल नताइज आए हैं उस पर बिलावल साहब ने कहा है कि हम कानूनी तौर पर अदालत में जाएंगे और इसको हम उस फोरम पर लेकर जाएंगे। उनका ख्याल है कि वहाँ जो है इलेक्शन कमीशन या लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज ने इश्यूज़ पैदा किए हैं। एक तो है ये पहलू। दूसरा पहलू है कि पीपल्स पार्टी ज़रूर इस इलेक्शन के बारे में अपने अंदर और लोगों से पूछ भी करेगी कि क्या रीज़न्स है इस हवाले से, क्योंकि ये लास्ट टाइम भी ये सीट हमारी नहीं थी 2018 के। तीसरा उसका शेड ये है कि पीपल्स पार्टी वाहिद पार्टी है जो कि पाकिस्तान और सूबे सिंध में मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास को सीट्स देती हैं। जमील सुमरो की जो शिकस्त है वो हमारे इस हिसाब से कि वो एक मिडिल क्लास का जो वर्कर था और मैं भी एक मिडिल क्लास का आदमी हूँ, तो इस हवाले से ये बड़ा सेटबैक हुआ। चौथा इसका ये पहलू है कि ठीक है, पीपल्स पार्टी में गलतियाँ हो सकती है, हमने लोगों के काम किए भी हैं, कुछ हमसे कोताहियाँ भी हुई होगी, पर जो हमारे सामने वाले जो हैं जीडीए या मुस्लिम लीग एफ या जो भी हमारा जो जिनसे मुकाबला है सूबे सिंध के अंदर, अगर उन दोनों को कंपेयर करें तो लेसर ईवल और ग्रेटर ईवल में तो पीपल्स पार्टी फिर भी लेसर है। सर क्या आपके खिलाफ सिंध के अंदर धांधली हो सकती है, वो भी बाय इलेक्शन के अंदर सर, वो भी लाड़काना के अंदर सर? देखिए बात सुने, इस सिलसिले में जो सोशल मीडिया पर बहुत चीज़ें चल रही हैं और उसमें बिलावल साहब ने भी ट्वीट किया है और मेरे ख्याल से आप ही ने जो है बिलावल साहब को ये एक जो वीडियो भेजी है। हाँ, मैंने वीडियो जो है ना वो ट्विटर पे रखी है, जरूर रखी है, तो वो मैंने वहीं से देखी। ठीक है, तो अब आपने खुद किया है इम्तियाज साहब, बिलावल साहब ने नहीं किया, आपने किया है, तो उसकी तहकीकात तो होनी चाहिए ना कि ये वीडियो में कितनी सदाकत है या सदाकत नहीं है, कल की है या पुरानी है। ये लेट इलेक्शन कमीशन मस्ट प्रोब। लेकिन PS11 लिखा हुआ है डॉक्टर साहब पिलर पे। मैं ये कह रहा हूँ ना कि जब तहकीकात होगी तो फुल होनी चाहिए। मैं तो इस पीपल्स पार्टी का हूँ, मगर ये तो मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ। तो जब कैंडिडेट इस तरह की बात कर रहा है और चेयरमैन बिलावल साहब ये कर रहे हैं तो उसको हम वजन तो देना चाहिए ना। सर सीनियर लोगों से पूछना चाहिए। किस हवाले से? पार्टी के सीनियर लीडरशिप से पूछना चाहिए। देखें, पूछताछ होनी चाहिए, मालूम करना चाहिए सर। बिल्कुल। देखें, एक ज़माना था कि लेबर पार्टी को शिकस्त आ रही थी, 1 टेन्योर 2 टेन्योर 3 टेन्योर, पता नहीं की बात मैं कर रहा हूँ,
پھر انہوں نے جو ہے ایک کمیٹی بنائی ہے، یا انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم ہر جگہ جائیں، ہر گلی محلے میں جائیں، ہر اسکول کالج میں جائیں، ہر فیکٹری اور جو ہے اپنا زمینوں پر جائیں، جا کر معلومات کریں. تو پیپلز پارٹی کو یقیناً معلومات کرنی چاہیے، کیونکہ فیوچر ہمیں دیکھنا ہے. ابھی بلدیاتی الیکشن نیکسٹ ایئر آنے والے ہیں، اور اس کے بعد الیکشن بھی آنے والے ہیں. تو اس کو سیریسلی ہم لیں گے، اور اس کو ہم لائٹلی نہیں لیں گے اس طرح جو آپ. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. حاجی صاحب، آپ بھی کسی دور میں پیپلز پارٹی میں تھے، آپ بھی ایم این اے بنے، منسٹر بنے، ابھی آپ کا تعلق تحریک انصاف سے. وہ جو دور ہوتا تھا، کسی کو بھی کھڑا کر دو، الیکشن وہ جیت کے آئے گا. آج وہ دور نہیں رہا. کتے کو بھی کھڑا کر دو تو لوگ ووٹ دیں گے، کیونکہ پیپلز پارٹی سے آج وہ دور نہیں رہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیپلز پارٹی نے خود اپنے پیر پر کلاڑا مارا ہے، اور جو پیپلز پارٹی کے اچھے ورکر تھے ان کو انہوں نے سائیڈ لائن کر دیا. جو ہمارے لیاری کی لیڈیز، مجھے یاد ہے کہ ایک لیڈیز کے کپڑے پھٹ گئے، وہ ننگی ہو رہی تھی لیکن پولیس کو مار رہی تھی. وہ لیڈیز کو ایک ہمارا صدر آیا تھا کراچی کا، اس نے کہا کہ آپ تو جا کے ماسیوں کا کام کریں، آپ یہاں پیپلز پارٹی میں کیوں کام کر رہے ہیں. ابھی جو آئی ہیں لیڈیز ہمارے پاس، وہ تو دلا تیر بچا کر کے چلی جاتی ہیں، لپسٹک لگا کے چلی جاتی ہیں. قربانی دینے والا ورکر جو تھا وہ سائیڈ لائن کر دیا ہے. میں نے کئی دفعہ بلال صاحب کو بولا کہ آپ عقل کے ناخن لیں اور پرانے ورکروں کو اپنے ساتھ رکھیں. جتنے پرانے ورکر تھے ان کو اپنے ساتھ رکھیں گے تو آپ کی بڑائی ہوگی. نہیں رکھیں گے تو جس طرح آپ نے دیکھا پیپلز پارٹی کا حال، لاڑکانہ اور لیاری، جو بھٹو صاحب کہتا تھا اگر لاڑی میں سر میں آتا ہوں، بریک کے بعد آتا ہوں. آپ نے بھی جو ہے نا جی ڈی اے کو سپورٹ کیا، آپ بھی اس کی سپورٹ میں تھے جو لاڑکانہ کی الیکشن کے بریک کا ٹائم ہوگا. بریک کے بعد آتا ہوں، اس ڈسکشن کو آگے بڑھاتا ہوں. ویلکم بیک. ہاں کہ وہ ورکر نہیں رہا، وہ جد و جہد نہیں رہی، وہ پارٹی نہیں رہی، وہ اسٹرگل نہیں رہی، ویسے لوگ نہیں رہے جو عوام کے ساتھ ہوتے تھے. آپ یہ کہنا چاہتے ہیں؟ وہی سر کہہ رہا ہوں کہ بھٹو صاحب نے کہا تھا جب لیاری سے اگر ہم آ جائیں تو سمجھو پیپلز پارٹی ختم ہے. وہی ہو رہا ہے ابھی، کیونکہ مس مینجمنٹ بہت ہے پیپلز پارٹی میں، چمچا گیری بہت ہے. جو چیٹر لوگ ہیں، جو مکاؤ والے لوگ ہیں، وہ زیادہ آگے ہیں، اور جو اصل ورکر تھا بیچارہ چپ کر کے پیچھے بیٹھ گیا ہے. ہم نے تو کئی دفعہ چلایا وہاں پہ، جب میں تھا پیپلز پارٹی میں، بلاول صاحب کو میں نے کئی دفعہ کہا کہ بھائی آپ پرانے لوگوں سے بات کریں، پرانے لوگوں کو آگے لائیں، جو لڑنے والے ہیں، جو بھیڑنے والے ہیں، ان لوگوں کو آگے لائیں. مجھے یاد ہے کہ جب محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو ہم لائف چیئرمین بنا رہے تھے سید علی نواز شاہ میرپور خاص میں، سید علی نواز شاہ صاحب کے گھر پہ جتوئی صاحب 3 4 5 ٹرکیں بھر کے آیا تھا لوگوں کی. وہ مار کٹائی ہوئی، لیکن علی نواز شاہ صاحب نے اپنے ورکر کو بلایا اور اپنے مزاروں کو بلایا. پھر ہم نے جا کے ان کو کٹ لگائی، اور پھر ہم نے محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو لائف چیئرمین بنایا. تو ہم ڈرنے والے نہیں تھے. میں نے اپنے ٹینیور میں 500 مظاہرے کیے، 300 بھوک ہڑتالیں کی، گھڑی مظاہرے. آصف زرداری صاحب کا جب دانت توڑا گیا تھا، میں وہاں ساری رات ہم سو نہیں سکے، ساری رات ہم کھڑے رہے باہر کہ پتہ نہیں کیا ہوگا. اب کیا ہے، اب آ گئے کھانے پینے والے. سعید غنی جیسا 3rd کلاس آدمی وہ صدر بنا ہے. پہلے اسے نجمی عالم صدر بنا تھا، اس نے کچھ نہیں کیا. پہلے اسے ایک اور صدر آیا تھا، اس نے پیپلز پارٹی کو تباہ کیا ہے. پیپلز پارٹی میں اب بھی جان ہو سکتی ہے اگر وہ پرانے ورکروں کو بلاول صاحب بلا کے اور یہ کرے. ابھی یہ کرے گا تو پیپلز پارٹی چلے گی، نہیں تو بلاول صاحب کو یہاں سے میرے خیال میں ایسا نہ ہو کہ یہاں سے جانا پڑے واپس. سر دھرنا آپ کی حکومت ہے، سرکار ہے آپ کی، آپ ہیں اس گورنمنٹ میں، لیکن دھرنے سے ڈرے ہوئے ہیں، دھرنا نہیں کرنے دے رہے. کیا وجہ ہے؟ سر دھرنا ہم نے کب منع کیا؟ یہ مولوی صاحب کا حق ہے. ہم تو کہتے ہیں پرامن آ جائے، بیٹھ جائے، ہم کنٹینر دیں گے، ہم لاؤڈ اسپیکر دیں گے. لیکن مولوی صاحب نے جو ڈنڈا بردار فوج بنائی ہے، آپ دیکھیں نا. ڈنڈوں سے ڈرے ہوئے ہیں آپ؟ نہیں ڈرے نہیں ہے، وہ تو رضاکار ہیں سر، ان کے ساتھ ہوتے ہیں رضاکار. 15 انہوں نے مارچ کیے ہیں. مولانا فضل الرحمان نے کوئی ایک مارچ میں جس میں کوئی پھڈا نہیں ہوا.
रजाकार हर पार्टी में होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि वो डंडे लेके पहले से। अभी आप मौलवियों की बात सुने तो क्या हम सीना खोले बैठे हम मारेंगे या मर जाएंगे, इस तरह की बातें करना। और इस मुल्क में जबकि पाकिस्तान की सूरत, लेकिन आप भी धमका रहे हैं, आप भी कह रहे हैं हम जेल में डालेंगे, मौलाना फजल रहमान के लिए खुदकुशी होगी अगर वो यहाँ आएंगे। जाहिर है हम तो उनको सलाह तंज कर रहे हैं आप उनके ऊपर के मौलाना फजल रहमान के बगैर पहली दफा असेंबली डीजल के बगैर चल रही है। इमरान खान साहब आप तंज भी करते हैं, कहते हैं पावर भी नहीं, आप कहते हैं लोग भी नहीं है, लड़ भी नहीं सकेंगे, आप भी नहीं सकेंगे, फिर खौफ भी है। खौफ बिल्कुल नहीं, 100% खौफ नहीं है। हम तो कहते हैं भाई खौफ बिल्कुल नहीं है। हम तो अब भी कहते हैं मौलाना साहब को आए भले इस्लामाबाद आए और आके अपना खिताब करे, लेकिन ये जो डंडा बरदार फोर्स है, लोगों के दुकानें तोड़ना, लोगों से मुश्तल होकर, जाहिर है कोई ना कोई शरारत करेगा। आपने भी किया था, पीटीवी के ऊपर हमला किया था, आपने पुलिस को कुट लगाई थी, मारा पीटा था, आपने सब कुछ किया इस डी चौक के ऊपर। अगर ये आना चाहते हैं आप इनको बैठने दें, क्यों नहीं बैठने दे रहे? सर वो भी उस वक्त के कुछ लोगों ने किया था, कोई हमारी खास इंटेंशन नहीं थी कि इसमें पीटीवी पे हमला कर दें या किसी को मार दें। सर जिम्मेदार तो आपकी क़यादत थी ना, आपकी पार्टी जिम्मेदार थी, आपकी पार्टी ने सब आप ये कह सकते हैं, डेफिनेट ये बात हुई है और जिम्मेदार कैप्टन होता है हमेशा। तो लेकिन कैप्टन का इंटेंशन नहीं था कि इस तरह का हो। कई लोग जो है इसमें होते हैं, ऐसे शरारती लोग होते हैं। हमने भी कई सौ मुजाहरे किए हैं। हमने भी देखा, एक दफ़ा मैं रीगल पे हम बैठे हुए थे, धरना लगाए, मुझे किसी ने आके कहा कि सामने वो अस्करी बैंक है, वो लोग तोड़ रहे हैं। यकीन करो मैं वो पीपल्स पार्टी से उनसे वास्ता ही नहीं था, मैं भाग के गया, बस वहाँ जाके मैंने उनको थप्पड़े मारी कि भाई ये क्यों कर रहे हो, जब पीपल्स पार्टी बैठी हुई है धरना दे के यहाँ पे, तो ऐसा क्यों कर रहे हो, हम क्यों तोड़ेंगे दुकानें। लेकिन कुछ लोग ऐसे शरारती होते हैं जो तोड़ते हैं हमेशा और अपना फायदा लेते हैं। सर आप कहते थे हम मुज़ाकरात नहीं कर, आपने कमेटी बनाई, परवेज खटक साहब की कमेटी बनाई, उसने कहा कि हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन मौलाना साहब ने कहा और ये कहा पहले इस्तीफा बाद में मुतालबात। पहले इमरान खान ने जो नाकामी की है, मुल्क के अंदर जो बेड़ा गर्क किया है मैशियत का, तकरीबन 13-14 महीने के अंदर जो मुल्क की मुआशी सूरत हाल है, जो दावे वादे किए थे, मुर्गियां भैंसें, अभी लंगर खाने पे इस कौम को आपने ला खड़ा किया है। सर मौलाना साहब जो कुछ कह रहे हैं कोई फर्क नहीं पड़ता। मौलाना साहब मैं 93 में MNA था, मैं खुद मोहतरमा साहबा के साथ बैठा था, प्राइम मिनिस्टर साहबा के साथ बैठा हुआ था। मौलाना साहब आए, उस वक्त उसने डीजल की परमिट मांगी। तो ये लोग सिर्फ अपने मफाद की खातिर कर रहे हैं। हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि मौलाना साहब से हम डरते हैं या मौलाना साहब से डर के हम कहते हैं। और ऐसा पाकिस्तान में बहुत दफ़ा हुआ है। ताहिर अल कादरी ने धरना आपके साथ, आप उसके साथ थे उस टाइम उनके स्टूडेंट नहीं थे, खवातीन नहीं थी, बच्चे नहीं थे, लेकिन उसने बातचीत की गवर्नमेंट से। ये बातचीत न करना, इसका क्या मकसद है? ऐसे हिस्ट्री में हुआ है कि धरने से कोई हुकूमत इस्तीफा? ठीक है डॉक्टर साहब आपकी तरफ आएंगे। सानहकार साल 12 साल हो गए, इंसाफ नहीं मिला। आज भी वर्कर आपसे पूछता है, शुहदा के वुरसा आपसे पूछते हैं आपने क्या किया, क्यों नहीं इंक्वायरी की, क्या कबहात थी, क्यों रोका गया, क्यों चीजें क्यों गई, क्यों खामोशी आपकी कयादत की सानहकार साज के ऊपर? देखें, जब ये सानहकार साज हुआ था तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की तरफ से FIR कटाई गई थी और उसके बाद जो उसकी प्रोब हुई थी, उसके बाद जो है वो ख़त्म हो, परवेज़ मुशर्रफ थे, उसके बाद आगे चलकर बीबी साहबा शहीद हो गई। हमने जो है दोबारा जो है इसकी प्रोब शुरू की। जो ऑफिसर था रांझा साहब, वो जो DSP रांझा, उनको भी शहीद कर दिया गया। इस तरह जो है मुख्तलिफ अदवार में, लास्टली 18 में भी हमने शुरू की। अब ये मसला है कि प्रोब करना, अदालत केस चलाना, ये तो एक इंस्टीट्यूशंस के काम। लेकिन आपकी सीरियसनेस नहीं है, संजीदगी नहीं है इस केस के हवाले से। नहीं, संजीदगी क्यों नहीं? जब बेनज़ीर साहबा पर जो ये हुआ था तो उन्होंने नाम लिए थे मुख्तलिफ लोगों के, उनके साथ आपने हुकूमत की, काफली को अपने साथ बिठाया, अपनी हुकूमत की, अपनी सरकार की, अपनी कुर्सी के मुफादात के लिए आपने सब कुछ पे खामोशी अख्तियार कर। देखें, जो प्रोब्स हुई उसमें आखिर में यही आया
جو لا انفورسنگ ایجنسیز میں کہ ان کے کلوز نہیں ملتے ہیں پھر دوبارہ ہم نے 3 دفعہ پروب کرا چکے ہیں ہم، اور یہ کہتے رہے کہ اب یہ تو ہم تو نہیں کر سکتے ہیں، یہ تو لا انفورسنگ ایجنسی کریں گی اور پھر عدالتوں میں کیس چلیں گے، یہ ہمارے ہاتھ میں تو نہیں ہے، ہم نے تو کوشش کی، پر یہ ہے کہ یہ افسوسناک پہلو ہے تاریخ کا کہ 170 جنے شہید ہو گئے، سینکڑوں جو ہے زخمی ہوئے، آگے چل کے بے نظیر صاحبہ بھی شہید ہو گئی اور اس کے ابھی تک کلوز نہیں مل رہے۔ سر کیا دھرنا ہونے جا رہا ہے؟ شہباز شریف نے کہہ دیا ہم بھرپور شرکت کریں گے، حکومت بھی کہہ رہے ہیں مذاکرات کریں گے، مولانا صاحب بضد ہے، دھمکیاں بھی مولانا صاحب کو، مولانا سے بات کرنے کے لیے بھی حکومت تیار ہے۔ آپ کو لگ رہا ہے حکومت خوف زدہ ہے، ڈری ہوئی ہے؟ حکومت ایک نائل حکومت ہے، انہوں نے جو ہے ان سے جو ہے پراپرلی جو ہے ڈیل نہیں کیا ہے، اور اس کو ایک طریقہ ہوتا ہے۔ کل عمران خان یہ کہہ رہے تھے کہ بھئی حکومت ڈیزل بغیر چل رہی ہے، ایک طرف آپ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، دوسری طرف آپ ان کو ٹیز کر رہے ہیں۔ یہ چیزیں جو انہوں نے کمیٹی بنائی ہے، صرف ایک آدمی اناؤنس کیا ہے، ساری ٹیم کل رات تک اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی تھی، آج کا مجھے پتہ نہیں ہے۔ اس کے بعد جو ان کی نان سیریسنس ہے، اور نان سیریسنس نے کیونکہ جب مسلم لیگ نون کے خلاف جب دھرنا تھا تو پہلے دن سے جو ہم نے اس وقت کہا تھا کہ بھئی آپ ہینڈل کریں، انہوں نے کمیٹی بنائی، ہم خود کودے، اب انہوں نے جو ہے یہ کسی سے بات کرنے کے لیے تیار ہے۔ آپ بھی بھرپور شرکت کریں گے جس طرح نون لیگ کرے گی، شہباز شریف کریں گے؟ پیپلز پارٹی کی اناؤنسمنٹ آئی ہے کہ استقبال کریں گے، سپورٹ کرتے ہیں، ہم ان کے موقف کو صحیح سمجھتے ہیں۔ بلاول صاحب آپ کی قیادت مارچ میں ہوگی؟ دیکھیں یہ قبل از وقت ہے، کیونکہ 2-3 باتیں ہیں۔ 2-3 باتیں یہ ہیں کہ ہمارا جو ورکر ہے وہ جو ہے پروگریسو اور لبرل اور سیکولر اور ترقی پسند سوچ رکھتا ہے، تو ہمارے ورکرز کے لیے ان جو مذہبی پارٹیز کے سے چلنا بڑا پرابلم ہے، پر لیڈرشپ نے کہا ہے تو ہم ان کو پانی پلائیں گے، کھانا پلائیں گے۔ مجبوری ہے سیاسی مولانا فضل الرحمان کے پیچھے جانا؟ نہیں، کوئی مجبوری نہیں ہے۔ کوئی آپشن نہیں ہے سیاسی آپ کے پاس؟ آپ کی پوری قیادت جیل کے اندر ہے، یہ بات بھی نہیں ہے۔ مسئلہ آپ دباؤ ڈالنا چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے، یا کوئی مفاہمت چاہتے ہیں، کنسیشن چاہتے ہیں؟ اس وقت بھی حکومت مخالف جلسے جلوس بلاول صاحب نے شروع کیے ہوئے ہیں۔ ابھی بھی جو ہے جناح صاحب کے قائد اعظم کے مزار کے پاس پیپلز پارٹی کا جلسہ ہو رہا ہے، اور 23 تاریخ کو تھر میں ہوگا، پھر کشمور میں ہوگا، پھر پنجاب میں، پھر کے پی میں، پھر آزاد کشمیر میں، اسی دوران ہوگا۔ تو ہم تو اپنی طرف سے کریں، اور دیکھیں ہم اتنا کمپرومائز نہیں کرنا چاہتے۔ میں آپ کو ایک مثال دوں کہ انقلاب ایران جب آیا تو 52 میں ڈاکٹر مصدق تھے، ڈاکٹر مصدق کو CIA نے اتارا۔ اس وقت سے لے کر وہاں جو ہے وہاں کی جو نیشنلسٹ پارٹیز شاہ کے خلاف لڑ رہی تھی، اور اسی دوران دو پارٹی جو کہ وہاں کی بائیں بازو کی کمیونسٹ پارٹی تھی، یا اسی دوران جو ہے مجاہدین خلق اور فدائین خلق وہ بھی ان کے خلاف لڑ رہی تھی۔ مگر پھر جب یہ اس کے خلاف تحریک شروع ہوئی تو خمینی صاحب آ گئے، یہ پارٹیز ان کے پیچھے چلی، آگے چل کر ان کی جو سٹرگلز اتنی تھی وہ ختم ہو گئی، اور پھر وہ آ گئے۔ تو ہم تو یہ نہیں چاہیں گے کہ مذہبی پارٹیز جو ہیں پاکستان کے حکمران بن جائیں، ان کی تو 10-20 سیٹوں سے زیادہ نہیں ہوتی۔ لیکن آپ ہمیشہ مولانا فضل الرحمان کو اپنے اقتدار میں ساتھ لیا؟ وہ دیکھیں الیکشن پالیٹکس میں جب آپ حکومتیں بناتے ہیں تو آپ کو نمبر گیم کی ضرورت ہوتی ہے، وہ ہم اس حساب سے۔ کہاں تھا آپ کا نظریہ، کہاں تھی آپ کی سوچ، کہاں تھا آپ کا اصول جب مولانا فضل الرحمان کے ساتھ آپ حکومت کر رہے تھے؟ میں نے کہا نا کہ وہ ہمیں ووٹوں کا کمپرومائز کیا، یہ تو سودے بازی کی؟ ساری دنیا میں جو ہے یہ چیزیں ہوتی ہے، کوئی پاکستان یا ہم نے تو نہیں کی ہے، یہ تو مجبوری ہے کہ ہم ان کے ساتھ۔ عمران خان کل تک MQM کو ٹیررسٹ کہتا تھا، وہ ان کے ساتھ بیٹھا ہے، ان کے ووٹوں پر بیٹھا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو سر ڈاکٹر صاحب یہ جسٹیفیکیشن نہیں ہے نا، یہ جسٹیفیکیشن تھوڑی ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ موقف بھی مولانا کا صحیح ہے، بات بھی صحیح کر رہے ہیں، وہ بھی چاہتے ہیں حکومت گھر جائے، آپ بھی چاہتے ہیں حکومت گھر جائے، نواز شریف بھی چاہتے ہیں حکومت گھر جائے، آپ کہتے ہیں مارچ کو ویلکم کریں گے، سندھ سے شروع ہوگا، لیکن حصہ نہیں بنیں گے۔ دیکھیں یہ آپ کی منطق سمجھ میں نہیں آتی، آدھا ہاں آدھا نہ۔ ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے ان کو، ہم ان کو کھانا کھلائیں گے، ہار پہنائیں گے، پانی پلائیں گے،
मॉरल सपोर्ट करेंगे, पॉलिटिकल सपोर्ट करेंगे, पर जो है नजरिया भी तो है ना। डॉक्टर साहब, आप इस मार्च को सपोर्ट कर रहे हैं, ये धरना हो या नहीं हो उसको सपोर्ट करते हैं। आपने इमरान खान के धरने की मुखालफत की थी, जमहूरियत के खिलाफ है, पार्लियामेंट के खिलाफ है, लेकिन ये भी तो खिलाफ है ना, फिर इसको क्यों आप सही कह रहे हैं? देखिए, सिंपल बात ये है कि हमारे पीपल्स पार्टी के कॉन्शियस और सब कॉन्शियस में ये बात है कि 77 में तहरीक शुरू हुई थी भुट्टो मुखालिफ, और वो डॉलर पर चली थी, और वो जो है निज़ाम मुस्तफ़ा के हवाले से चली थी, मजहबी नारा था, भुट्टो साहब की गवर्नमेंट गई, माशला आया, 11 साल में क्या हुआ पाकिस्तान का सबको पता है। तो हमें ये भी खौफ है कि किसी सूरत में ऐसा नहीं हो कि डेमोक्रेसी ख़त्म हो जाए, पार्लियामेंट ख़त्म हो जाए, या बोनापार्ट आ जाए और 10-12 साल या कुछ साल पाकिस्तान, यानी कि मार्शल लॉ का खौफ है। बिल्कुल खौफ है, मार्शल लॉ आ सकता है, देखिए इसी वजह से आप धरने का हिस्सा नहीं बन नहीं, रहे। ये देखिए एक खदशात है, खदशात हैं आपकी क़यादत को। बिल्कुल। बिलावल की स्टेटमेंट है कि अगर हमें थोड़ा फील हुआ कि इस तरह की बात है, स्टेटमेंट उनकी है, तो फिर हम कंसीडर करेंगे। तो हम तो ये नहीं चाहेंगे कि माशला लगे। देखिए, 2-3 बातें हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के दौर में जब माशला लगा था, जिन पार्टीज़ ने मार्शलास की सपोर्ट की थी, एक एक पार्टी को ले लें, जो जॉइंट पार्टीज़ थी वो एक एक 2-2 ज़िलों की पार्टी बन गई। मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, आप एक एक पार्टीज़ को ले लें जिन्होंने मार्शलास की सपोर्ट की थी। पीपल्स पार्टी क्या ये चाहेगी कि वो पीपल्स पार्टी वफाक की पार्टी है, वो जाकर 1-2 ज़िलों की पार्टी बन जाए? ठीक है सर, हाजी साहब आपकी तरफ मैं आऊंगा। क्या आपको लग रहा है कि पूरी अपोजिशन एक साथ है खान साहब के खिलाफ, उनकी हुकूमत के खिलाफ, उनके खिलाफ? ये पुरानी पार्टियां हैं, पुराने तजर्बे इनको मार्च के, लॉन्ग मार्च, हुकूमत मुकाबला कर पाएगी? हमें तो इनसे पुरानी से पार्टियों से बिल्कुल ख़तरा नहीं है, 100% नहीं है। हम 100% अपना सोचते हैं कि भाई ये पुरानी पार्टियां अब चूँकि ख़त्म हो चुकी हैं। पीपल्स पार्टी अभी 4 डिवीज़न में जाके रही है, नवाज शरीफ 2 धड़ों में बट गया है, तो हमें कोई इनसे दोनों पार्टियों से कोई ख़तरा नहीं है। 1 मिनट में कारसाज पे ज़रूर बात करूँगा कि कारसाज में जब मोहतरमा साहब आ रही थी, मैं कराची का सदर भी रहा, जनरल सेक्रेटरी भी रहा, मुझसे छुप के मीटिंगें होती थी। मुझे कहीं किसी ने बुलाया तक नहीं कि भाई हाजी साहब आप इधर 10 साल रहे हैं MP, 10 साल रहे हैं आप सदर रहे हैं और जनरल सेक्रेटरी रहे हैं, आप बताएं कि किस तरह हम फॉलो करें। उस्ताद मसरूर को फॉरवर्ड सिक्योरिटी इंचार्ज बनाया गया। मसरूर वो आदमी, उसको फॉरवर्ड सिक्योरिटी, जबकि फॉरवर्ड सिक्योरिटी में वो गाड़ी खड़ी थी जिसमें बम ब्लास्ट हुआ, फॉरवर्ड सिक्योरिटी। उसके बाद शहनशाह मोहतरमा का गार्ड बना। हमने क्या कसूर किया था? हमसे किसी ने सलाह तक नहीं की, हमें करीब तक आने नहीं दिया। हम एज ए वर्कर पीछे भागते रहे मोहतरमा के साथ। जब ये हुआ तो मैं खुद वर्कर अपने जीप में डाल के जिना चला गया। लेकिन मुझे ये सब डाउटफुल लगती हैं बातें कि पीपल्स पार्टी, मैं कहता हूँ गुनाहगार है पीपल्स पार्टी, इसमें खुद पीपल्स पार्टी गुनाहगार है। 12 साल तक, वैसे तो हमारी पुलिस कहती है तो हमें पहले पता होता है हर चीज़ का, ये 12 साल हो गए अभी तक उनको पता नहीं चला कि बम ब्लास्ट कैसे हुआ, किसने रखा, क्यों रखा। मोहतरमा का मर्डर हो गया, किसी ने कुछ नहीं कहा। इसमें पीपल्स पार्टी बिल्कुल एक वो है, समझो गुनाहगार है। हम तो गुनाहगार समझते हैं पीपल्स पार्टी को, इसलिए कि उनको करना चाहिए। देखें, अल्लाह न करे आपकी मेरी बहन अगर या मेरा भाई कोई भी मार दे, आप भी गांव वाले, मैं भी गांव वाला, हम अपना हिसाब छोड़ते हैं? नहीं छोड़ते। उनका पीछा कर के आखिर उनका बदला लेते हैं। तो ये क्या वजह है कि हमारे इतनी बड़ी लीडर, पूरे मुल्क की लीडर, अवामी लीडर, हमारी तो बहन थी, सिर्फ पीपल्स पार्टी की लीडर नहीं, हमारी तो अवामी लीडर, अवामी लीडर थी, हमारी बहन थी। हमारी बहन को मारा, लेकिन पीपल्स पार्टी 12 साल तक अपना वही कमाने पे पीछे लगे हुए, वर्कर भी कमाने के पीछे, लीडर भी कमाने के पीछे लगे। मोहतरमा का तो बेचारी का अल्लाह ताला उनको जन्नत जगह दे, उनका तो उसने कुछ नहीं किया। ठीक है, ब्रेक का टाइम हो गया। ब्रेक के बाद आता हूं और कंटिन्यू करता हूं इसको।
वेलकम बैक नाज़रीन। सर कठपुतली हुकूमत है, घर भेजेंगे इसको, बिलावल साहब कह रहे हैं और मौलाना फजल रहमान कह रहे हैं असल सरकार एस्टेब्लिशमेंट की है, वही हुकूमत कर रहे हैं। आपके पास तो कुछ भी नहीं। आप पीपल्स पार्टी को तनकीद, नून लीग को तनकीद, वही एमएनए, वही मिनिस्टर, वही करता धरता है जो इनकी पार्टी में थे। फर्क क्या है हाजी साहब? सर पूरे पाकिस्तान में तो लोग यही हैं। जब पीपल्स पार्टी होती है तब भी लोग यही होते हैं, जब मुस्लिम लोग होते हैं तब भी यही लोग। सर उन्होंने 40 साल में मुल्क का ये हाल किया, आपने 13-14 महीने के अंदर मुल्क की बर्बादी कर दी, मैशियत तबाह कर दी। सर ऐसी बात नहीं है, खजाना खाली है। फिर आप खुद देखें कि एक क्रेडिट कार्ड होता है जो मसल के तौर 5 लाख 10 लाख का क्रेडिट आदमी ले सकता है। तो 5 सालों में वो क्रेडिट कार्ड में पीपल्स पार्टी ने कर्जा लिया, फिर 5 साल नवाज शरीफ ने कर्जा लिया। अब देने की जब बारी आई तो हमारी बारी आ गई। आपका वजीर फवाद चौधरी 400 कारखाने बंद करेंगे, कोई भी हुकूमत की तरफ नौकरी के लिए नहीं देखे। क्या ऐसे बयान? फवाद चौधरी बादशाह है, वो जो बादशाह के आदमी है, इमरान खान के करीब है, जिस पार्टी में जाता है वजीर बन जाता है, पावरफुल आदमी है। अभी वजीरों को इस तरह के जो है ना बयान जो है वो उन्होंने दूसरे दिन वजाहत भी की कि भाई ये मीडिया वाले जो भी बात सुनते हैं सुर्खी लगा देते हैं। डॉक्टर साहब आप हाजी साहब सही बात बताएं, ईमानदार बताएं। नई पार्टी है, तजुर्बा नहीं है, अहलियत नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन का पता नहीं, ये चीजें पता नहीं है इस पार्टी को। नहीं ऐसी बात नहीं है, लेकिन उसमें खामियां हैं, खामियां जरूर है। और ये इंडिविजुअल जो लोग बात करते हैं इस तरह बात नहीं करनी चाहिए। कम से कम पार्टी का जो सिस्टम होता है, पार्टी में सिस्टम है, पार्टी के अंदर कोई जवाबदेह है, किससे पूछा जाता है। जब हम एमएनए थे, मोहतरमा साहबा हमें बाकायदे लिख के भेजती थी कि आपको इस मौजू पे बोलना है, आपको हमें बाकायदे लिख के भेजती थी। अब क्या है कि अब हर कोई समझता है कि शायद मैं इमरान खान हूँ, तो इस तरह वो नहीं होना चाहिए। एक डिसिप्लिन होता है पार्टी में, जो पार्टी की लाइन होती है टो करनी चाहिए, वो टो होती है तो फिर अच्छाई भी होती है। लेकिन फवाद साहब ने ये पर्सनल बात की है तो वो ज़्यादा जानते होंगे कि उसका मकसद क्या था, हमें समझ नहीं आई बात। डॉक्टर साहब रेजिस्टेंस नहीं रही पार्टी में, जिस तरह आपने कहा काफी सियासी जमातें महदूद हो गई, सुकड़ गई, पीपल्स पार्टी भी सुकड़ रही है, सुकड़ गई है। जिस तरह लियारी के अंदर, लाड़काना के अंदर इलेक्शन आपके सामने बात है, अब मौलाना फजल रहमान की जरूरत पड़ी है। अब पार्टियां नून लीग हो, आप हो, उनको आगे किया है, उसके पीछे आप सियासत कहेंगे, गवर्नमेंट को सबक सिखाएंगे, इमरान खान को कमजोर करेंगे, सियासी तौर पर सियासी फायदा हासिल करना चाहते हैं, कुर्बानी का बकरा बना रहे हैं, पूरी आपकी इन्वेस्टमेंट है, यह कहा जा रहा है मौलाना फजल रहमान के पीछे। देखें, मजहबी जमातों को जो अफ़गान वॉर के बाद अमेरिकन पैसा आया मजहबी पार्टीज़ के पास, उन्होंने मदरसे खोले। मदरसे को जो है एक लफ्ज़ में मुला मिलिट्री अलाइंस रहा है। तो मदरसे के जो लोग जादीज़ बनकर तैयार हो रहे थे, और वो कल्चर अभी का 79 के बाद का चल रहा है। तो इस वजह से उनको एजेस है कि हर जगह जो है उसके पास स्टूडेंट्स हैं मदरसे के, और वो जो हैं वो किसी जलसे जुलूस और दीगर चीज़ों में इस्तेमाल हो सकते हैं। पर अब जो हालात, अमेरिकन पैसा जब बंद हो गया है, FATF के जो तलवार लटक रही है और दीगर चीज़ें हो रही हैं, तो इससे ये होगा कि दुनिया वैसे इस टेररिज्म और इस कल्चर से जान छुड़ाना चाहती है। तो मजहबी पार्टीज़ के पास ये लास्ट टूल है कि उनकी सर्वाइवलिटी, अब क्योंकि अब अरेबियन पैसा भी आना बंद हो गया, और अमेरिकन्स ने सोचा है, जो कि प्रमोट करते रहे, कि देवबंदी जो है, जो स्कूल ऑफ थॉट, उसको वो महदूद करना चाहते हैं। तो ये इनकी लास्ट स्ट्रॉ है मजहबी पार्टीज की। सर गुलबदनी हिकमत ने, मुजाहिदीन हो, तालिबान हो, बीबी शहीद ने, बेनजीर साहबा ने, भुट्टो साहब ने सपोर्ट किया था, सियासी गलती की थी। मैं समझता हूँ कि ये हमारी मिस्टेक थी, गलती की, नहीं करना चाहिए था। बिल्कुल, क्योंकि शहीद भुट्टो ने इन मौलवियों को बहुत सहूलतें दी। आखिर में इन्हीं मौलवियों ने भुट्टो साहब को मिलिट्री मुला अलायंस करके भुट्टो को शहीद किया। इसी तरह बेनज़ीर शहीद ने इन तालिबान को जो रिकग्नाइजेशन दी,
اور انہی طالبان نے آگے چل کر بے نظیر کو شہید کیا. سر پیپلز پارٹی آپ کی جماعت بڑی اسٹرانگ ہوتی تھی بے نظیر صاحبہ کے دور میں, لانگ مارچ بھی کیا, آپ نے دھرنا بھی دیا تھا, آپ کو یاد ہوگا ایک دھرنا بھی دیا تھا آپ نے بارڈروں کے اوپر, پنجاب اور سندھ بارڈروں کے میں آپ نے دھرنا بھی تھا, سب کچھ کیا تھا, ریزسٹنس ہوتی تھی, لوگ روڈوں پہ آتے, راستوں پہ آتے تھے. آج پیپلز پارٹی وہی پارٹی اقتدار میں تیسری دفعہ سندھ کے اندر کوئی تحریک نہیں چلا سکتی, کوئی احتجاج نہیں کر سکتی, لوگوں کو روڈوں پہ نہیں لا سکتی. پاکستان کا جو پولیٹیکل کلچر ہے اس کو اسٹیبلشمنٹ نے جو نیشنل پارٹیز کو انہوں نے ریجنلائز کرنے کی کوشش کی اور وہ بہت حد تک کامیاب گئیں کیونکہ مارشل آرٹس رکھتے رہے, پولیٹیکل گرومنس نہیں ہو سکی پارٹیز کی. اور ایک ریزن یہ کہ یہ ہے جب پاکستان بنا تھا تو قائد اعظم کی جو سٹیٹمنٹ ہے کہ میں نے اور میرے ٹائپ رائٹر نے پاکستان بنایا, اور وہاں کانگریس کے پاس لاکھوں لوگ تھے, سینکڑوں لیڈرز تھے, تو وہاں پولیٹیکل کلچر یہاں تھا. یہاں اسٹیبلشمنٹ کی اپنی جو ہے وہ سوچیں ہیں اور انہوں نے پولیٹیکل کلچر کو ڈسکریج کیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ صرف پیپلز پارٹی سے نہیں ہے, سب پارٹی سے ہیں, اور بدقسمتی ہے کہ جہاں پولیٹیکل پارٹیز سروائیو, دیکھیں ملکوں کو پولیٹیکل پارٹیز اکٹھا کر سکتی ہے, مذہب نہیں اکٹھا کر سکتے. اور جو پی ٹی آئی جو ہے وہ تو خیر پپٹ پارٹی ہے اور ان کی تو کوئی نظریہ نہیں ہے, وہ تو ٹیون پر جو ہے ناچتے ہیں جو ان کو لائے ہیں. تو اس لیے جو جنرل پولیٹیکل پارٹیز کو انہوں نے جو توڑ پھوڑ کی ہے اس کی وجہ سے جو معاشرے پر افیکٹس ہوئے ہیں جو بہت خراب ہوئے ہیں. میرا کہنے کا مطلب ہے مذہب اکٹھا نہیں کر سکتا ہے, پولیٹیکل پارٹیز اکٹھا کر سکتی ہے, کیونکہ اگر مذہب کا ہوتا تو 57 ملک نہیں ہوتے مسلمانوں کے. یہ نیشنل اسٹیٹ کا آج کل نیشن اسٹیٹ کا جو ہے 100 سال 200 سال سے چل رہے ہیں. تو میرے خیال سے پولیٹیکل پارٹیز کو اگر گروم نہیں کرتے, اس لیے دیکھیں پاکستانی نیشنلزم نہیں بن پائی ہے, وہاں انڈین نیشنلزم بن پائی کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز تھی جنہوں نے کیا. ڈاکٹر صاحب کیا وجہ ہے آپ کا 5 سال دورہ, نون لیگ کا 5 سال دورہ, جمہوری قوتیں تھی آپ کے دور میں, آج غیر جمہوری قوتیں مضبوط, جمہوری قوتیں کمزور, پارلیمنٹ کمزور ہے, کیا وجہ ہے؟ ذمہ دار آپ ہیں سیاستدان. ڈیموکریسیز, پارلیمنٹ سسٹمز اس وقت اسٹرانگ ہوں گے, میری اپنی سوچ یہ ہے ایز اے سوشل سائنٹسٹ اور ایز اے پولیٹیکل ورکر, جب تک پولیٹیکل پارٹیز مضبوط نہیں ہوتی ہیں, پولیٹیکل پارٹیز انسٹیٹیوشنلائز نہیں ہوتی ہیں, پولیٹیکل پارٹیز میں لاکھوں لوگ ممبر نہیں بنتے ہیں, اور پولیٹیکل پارٹیز میں ایک جو ہے ڈائریکشنز نہیں ہوتی ہے سارے تو اس وقت جا کر آپ کا جو جس میں اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت نہیں ہوگی اگر پولیٹیکل پارٹیز اسٹرانگ ہیں. اگر نہیں ہے تو پھر وہ تو آئے دن آتے رہیں گے. بھائی صاحب کٹ پتلی حکومت ہے, آپ کو لایا گیا ہے, بٹھایا گیا ہے, اپنے ماسٹر کو جواب دیں, عوام کو جواب دیں. نہیں ہے جو آپ کو لے کے آئے, تبھی عوام کی فکر آپ کو نہیں ہے, عوام کے درد کا آپ کو پتہ نہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہمیں تو لایا گیا ہے. ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں. سر یہ تو کہنے کی باتیں ہیں, پولیٹیکل پارٹیز کہتی رہتی ہیں ایک دوسرے کو. جب بھٹو صاحب کو بھی یہی کہا گیا کہ بھٹو صاحب کو بھی آرمی لائی تھی, لیکن ایسی بات تو نہیں ہے نا. اصل بات تو یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں خود اپنا انہوں نے جو مشن ہے چھوڑ دیا ہے. پولیٹیکل پارٹیز ملنا جلنا چھوڑ دیا ہے. پہلے بینئی صاحبہ کے سامنے جب ایک ورکر نے کہا تھا کہ او بی بی تم ہم سے جونیئر ہے, تم ہم کو نہیں نکال سکتا, تو بی بی ہنس پڑی تھی. بجائے اس کو کہ اس کو تھڈے مار کے نکالتی, تو بی بی ہنس پڑی, کہنے لگی نہیں بابا کو بٹھاؤ. تو اس کو بٹھا دیا گیا, اور اس کو بٹھایا جب تو وہ ڈبل اس کے بچے بھی قربان ہونے لگے بیوی پہ. اب کیا ہے, اب کسی بھی پارٹی میں یہ کلچر ختم ہو گیا ہے. پارٹیز کیوں ڈسٹرائے ہو رہی ہیں کہ انہوں نے خود اپنا کلچر ختم کیا. نواز شریف صاحب آدھا ہاتھ دیتے ہیں ایم این ایس کو اور اپنے ورکر کو. کیا عمران خان آدھا ہاتھ نہیں دیتے؟ عمران خان لوگوں سے ملتے ہیں, عمران خان کی پارٹی کے اندر جمہوریت ہے, وہاں الیکشن ہوتے ہیں, کیا اس کے اندر ہے جمہوریت؟ اس نے 2-4 الیکشن کرائے ہیں, ابھی بھی الیکشن کون سا, کہاں, وہ سب الیکشن کے اوپر کیا تھا؟ آپ کو جسٹس وجیہ الدین کی رپورٹ کا پتہ نہیں ہے؟ کس طرح لوگ لائے گئے, کس طرح بٹھائے گئے. الیکشن دیکھیں پارٹی کے اندر کہاں جمہوریت ہے؟
پیپلز پارٹی نے بھی ایسے کیا تھا کہ بھائی سب کو ملا کہا بولا یس یس. کیا فرق ہے تحریک انصاف میں، نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں کیا فرق ہے؟ کوئی فرق نہیں ہے حاجی صاحب، ایک ہی چیزیں، ایک ہی سیاست ہے، ایک ہی طرز حکمرانی ہے. تحریک انصاف میں کم سے کم تحریک انصاف کا جو لیڈر ہے وہ کم سے کم وہ خود آنیسٹ ہے اور نیک نیتی سے ملک خود آنیسٹ ہے. لیفٹ رائٹ جو ہے نا وہ ڈس آنیسٹ بیٹھے ہوئے. اسی طرح بھٹو صاحب آنیسٹ، یہاں بھی نیب زدہ، یہاں بھی نیب زدہ، ساتھ میں وہی لوگ ہیں جو نیب زدہ ہیں. ایسے ان کے خلاف. پرویز خٹک کس پارٹی سے تھا؟ پیپلز پارٹی سے آیا تھا، ANP سے آیا تھا. آپ کو یاد ہے سب لوگ وہی ہیں حاجی صاحب. ٹھیک ہے سر، لیکن ہم ان کو بچا تو نہیں رہے نا. بچا کیا رہے ہیں؟ آپ کے ساتھ ہے، اس کے ریفرنسز ہیں، ان کے اوپر کیسز ہیں، انکوائریز ہیں، ان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالا جاتا، روکا نہیں جاتا. جیلوں میں اندر صرف نون لیگ اور پیپلز پارٹی جیلوں میں. ان کے خلاف بھی کاروائی ہوگی، ان کے خلاف بھی کاروائی ہوگی. وہ بھی کب ہوگی کاروائی؟ جب جیسے جیسے نیب چاہے گی. ہم یہ تو ہمیں نہیں پتا. آپ چاہیں گے کیونکہ آپ ترجمان بنے ہوئے ہیں، انفلوئنس کر رہے ہیں نیب کو. نیب کو بالکل انفلوئنس نہیں ہے. نیب ہمارے انفلوئنس میں نہیں ہے. وہ خود مختار ادارہ ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، وہ کرے گا. ڈاکٹر صاحب، کوئی بندہ یا پارٹی کے اندر بڑی قیادت، آپ کی قیادت جیل کے اندر گئی، زرداری صاحب جیل کے اندر، کوئی تحریک نہیں، کوئی ریزسٹنس نہیں چلی، کوئی پریشر نہیں رہا. بلاول صاحب جلسے کر کر کے تھک گئے. جس طرح پہلے بی بی جلسے کرتی تھی، جس طرح بات کرتی تھی تو سنی جاتی تھی، سیریسنس ہوتی تھی، تو بی بی بات کر رہی ہے، پیپلز پارٹی بات کر رہی، وہ اثر رسوخ، وہ پارٹی کا انفلوئنس عوام کے اندر، وہ عوامی قوت، سیاسی قوت ختم نہیں ہو گئی. ڈاکٹر صاحب، بر صغیر کی تاریخ اگر آپ دیکھیں، کانگریس کی پارٹیشن سے پہلے اور پارٹیشن کے بعد ایسٹ اور ویسٹ پاکستان کی، تو یہاں لیڈرز جیلوں میں گئے ہیں. جو بھی لیڈر جیلوں میں گیا ہے، مہاتما گاندھی گیا جیل، اس پر کوئی تحریک نہیں چلی، حالانکہ لاکھوں لوگ تھے. سبھاش چندر بوس گیا، اس کے بعد نہرو گیا، آزاد گیا. پاکستان بننے کے بعد ایسٹ پاکستان میں بہت تحریکیں چلی، لوگ جیلوں میں گئے، تحریک نہیں چلی. تحریک ایشوز پہ چلتی ہیں، لوگوں کے مسئلے مسائل پہ چلتی ہیں، وہ انڈیا بیفور پارٹیشن ہو، پارٹیشن کے بعد. تو یا جلسے جلوس کر رہے ہیں بلاول صاحب، وہ لوگوں کے مسئلے مسائل کے لیے، مسئلے مسائل کے لیے، گرفتاری کے لیے نہیں. نہیں میری بات سنیں. دیکھیے آپ جو لوگ کہہ رہے ہیں کری اسی وجہ سے، جیلوں کی وجہ سے، عوامی ایشوز پہ نہیں کر رہے، عوام کے لیے نہیں کر رہے، مہنگائی پہ نہیں. مثال کے طور پر ابھی جو بلاول صاحب آج کر رہے ہیں یا کراچی میں، پھر 23 کو تھر میں کر رہے ہیں، اس کے بعد سارے پاکستان جلسے کریں. بڑی مہربانی ڈاکٹر صاحب، آپ کی بڑی مہربانی، صاحب آپ کی بڑی مہربانی. ہر کسی کو حق ہے جلسے جلوس کرے، احتجاج کرے، دھرنے کرے، لیکن عمران خان آج کل ناراض ہے. جو کہتے تھے میں کنٹینر دے دوں گا، کھانا بھی دوں گا، آج کیا مولانا فضل الرحمان کا لانگ مارچ کا تعلق جمہوریت سے ہے؟ سیاسی جماعتیں ہونی چاہیے، جمہوریت ہونی چاہیے، پارلیمنٹ ہونا چاہیے. اسٹیبلشمنٹ کا کام نہیں ہے. پارٹیوں کو توڑیں، جوڑیں اور پارٹیوں کو آگے لایا جائے. سیاسی جماعتیں ہی عوام کے مسائل حل کرتی ہے. سانحہ کارساز آپ کے سامنے، لاڑکانہ کی شکست تاریخی شکست ہے. پیپلز پارٹی کو سوچنا چاہیے. وہ جو چہرے جن سے لوگ تنگ آ چکے ہیں بار بار جو ہیں قیادت کے، اس کے اوپر بھی بلاول صاحب کو سوچنا پڑے گا کہ یہ لوگ، ان کو عوام پسند نہیں کرتی. ٹیم یا اسٹاف یا لوگ وہ لائیں جو پولیٹیکل ورکر ہو، جس کو سیاست کا پتہ ہو. ایسے لوگ بلاول صاحب کے ساتھ ہے، نہ جن کو حلقے کا پتہ ہے نہ سیاست کا پتہ. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ